नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मुहतरम IG खैबर पख्तूनख्वा, मेरे पुलिस डिपार्टमेंट के तमाम ऑफिशल्स, मेरी पेशावर की सहाफ़ी बरदरी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज मुझे खुशी है कि हम इमरान खान साहब के विजन के मुताबिक अपने पुलिस को स्ट्रेंथन कर रहे हैं, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर के लिहाज से हो, चाहे कैपेसिटी बिल्डिंग के लिहाज से हो। और पूरी दुनिया को पता है कि हमारे पुलिस ने दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में बेतहाशा कुर्बानियाँ दी हैं और इन्होंने मुसलसल तकरीबन 20-22 साल कुर्बानी देने के बावजूद आज तक कभी मज़ीद कुर्बानी देने से इनकार नहीं किया। हालांकि पाकिस्तान पर काबिज लोग जो बंद कमरों में फैसले करते हैं और यहाँ खैबर पख्तूनख्वा पे मुसल्लत करते हैं, उससे हमें काफ़ी नुकसान होता है, चाहे हमारे पुलिस का हो, चाहे हमारे CTD का हो, स्पेशल ब्रांच का हो, हमारे जो फौजी जवान हैं उनका हो, सिविलियंस का हो, हमारी इंफ्रास्ट्रक्चर का हो, हमारी मईशत का हो। लेकिन कभी भी जो एक माइंड सेट है जो हमेशा पाकिस्तान पर काबिज हैं, उन्होंने हमारी इस कुर्बानी को कदर की निगाह से नहीं देखा। अभी कुछ अर्सा पहले अगर आपको याद हो कि हमने यहाँ पर यही चीज़ें तकसीम की थी, जिसमें एंटी ड्रोन्स और स्नाइपर्स, जदीद किस्म के आलात थे, जदीद किस्म का असला था। लेकिन बदकिस्मती से मुझे नीचा दिखाने के लिए, हुकूमत को नीचा दिखाने के लिए हमारी पुलिस की बेतौकीरी की गई। एक दिन बाद मीडिया पर, सोशल मीडिया पर कुछ फुटेजेस चलाए गए और उसमें कहा गया कि जिस पुलिस को हमने एंटी ड्रोन्स दिए हैं और वो जो हैं दहशतगर्दों ने कब्जा कर लिए। तो ये इंतहाई गलत बात है, इस तरह नहीं करना चाहिए। ना ही उन लोगों को जो डिजिटल मीडिया के नाम से इधर एक ब्लैकमेलर का किरदार अदा कर रहे हैं, या वो लोग जो अपनी सियासी मकासद पूरा करते हैं और उसमें मेरी पुलिस को बदनाम करते हैं। हमारी पुलिस बहादुर पुलिस है और मैं इनको सलाम पेश करता हूं कि जिस तरह इन्होंने हमेशा दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कुर्बानियाँ दी हैं। इंशाल्लाह जिस तरह IGP साहब ने बताया, मैं आपके साथ खड़ा हूं। जो मुझसे मांगा गया है अभी तक इन 3 महीनों में, मैंने कभी इनकार नहीं किया और इंशाअल्लाह ताला इसके बाद भी नहीं करूँगा। हम CTD को भी स्ट्रेंथन कर रहे हैं, उसमें मज़ीद परमानेंट भर्तियाँ कर रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कर रहे हैं। हमारी जो स्पेशल ब्रांच है, क्योंकि पुलिस और CTD की आंखें और कान जो है हमारी स्पेशल ब्रांच है, हुकूमत की आंख और कान ये स्पेशल ब्रांच है। जितना आपका इंटेलिजेंस मजबूत होगा उतनी तेज़ आप कार्रवाई करेंगे और बर वक्त इक़दाम करके आप इन चीज़ों को रोक सकते हैं, चाहे वो स्ट्रीट क्राइम्स हों या बड़े दहशतगर्दी के वाक़यात हों, आप रोक सकते हैं। तो उनको भी इंशाल्लाह हम स्ट्रेंथन कर रहे हैं, उसमें मज़ीद भर्तियाँ भी कर रहे हैं और उनको जदीद आलात भी दे रहे हैं इंटेलिजेंस की। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि बहुत जल्द हम इस दहशतगर्दी के नासूर को खैबर पख्तूनख्वा से पाक करेंगे और ये भी उम्मीद करते हैं कि जो लोग गलत फैसलों की वजह से यहाँ पर अमन बहाल नहीं हो रहा, वो भी होश के नाखुन लेंगे और इसके बाद कोई ऐसा फैसला नहीं करेंगे जिससे हमारे तमाम सिक्योरिटी फोर्सेस और हमारी खैबर पख्तूनख्वा की आवाम जो हैं वो अमन और खुशहाली में ना रहें। ऐसा कोई फैसला वो नहीं करेंगे। इसके साथ साथ
میں پولیس کو نام تو نہیں لوں گا، لیکن اسپیشلی داد دوں گا کہ جس طرح ان پر پریشر ہے 9 مئی کے حوالے سے میرا نام ڈالنے میں 9 مئی کے واقعات میں، اور جس طرح آپ ڈٹے ہوئے ہیں، تو میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں۔ دراصل یہ بہت افسوس کی بات ہے کہ جو پولیس جس کی پریارٹی یہاں پر دہشت گردی ختم کرنا ہے، اور ان پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ وہ سیاسی کاموں میں مداخلت کرے، اور جو چالان تقریباً 2 سال پہلے جمع ہو چکا ہے، اس کے بعد ایک ڈرامہ رچانا اور اس میں جو ہے میرا نام ڈلوانے کی کوشش کرنا، ان کی پریارٹیز کچھ اور ہیں۔ ان کی پریارٹیز یہاں پر کرائم ختم کرنا ہے، ہماری پولیس کی پریارٹیز ہیں یہاں پر دہشت گردی کو ختم کرنا ہے، ہماری پولیس کی پریارٹی ہے یہاں پر امن و امان بحال کرنا۔ اور عمران خان صاحب کی ویژن کے مطابق ہم نے ان کو سیاست سے دور ہی رکھا ہے۔ یہاں پر ہمارے جتنے بھی ڈی پی اوز ہیں وہ قرآن ہاتھ میں اٹھا لے اور کہہ دیں کہ میں نے ایک ایس ایچ او کی اگر سفارش کی ہو کہ اس کو فلانے جگہ پر لگا دے اور فلانے جگہ پر، کیونکہ ہم انٹرفیئرنس نہیں کرتے، ان کو ان کا کام کرنے دیتے۔ تو جو لوگ ان پر دباؤ ڈال رہے ہیں اور اپنی سیاسی مقاصد، جن کا سیاست میں کوئی کام بھی نہیں ہے، اور کہتے بھی ہیں کہ ہم سیاست میں ٹانگ نہیں اڑاتے، اور پھر بھی ان سے سیاسی مقاصد کے اصول کے لیے ان پر دباؤ ڈال رہے ہیں، تو ایسا نہ کریں، کیونکہ ہماری پولیس کو جو ہے نان پولیٹیکل رہنے دے اور ان کا جو کام ہے وہ کرنے دے۔ ہماری سی ٹی ڈی میں ہم نے 7.7 ارب روپے اپنی سی ٹی ڈی کو دیے ہیں جب سے میں آیا ہوں۔ اسپیشل برانچ کے لیے میں نے 7.2 ارب روپے کا پیکیج منظور کرایا ہے۔ مرج ایریا کے لیے جو ہمارے ریلیز ہیں وہ تقریباً 6.5 ارب روپے ہیں۔ سیف سٹیز کے لیے جو ہماری سپلیمنٹری اپروول میں نے دی ہے وہ 3.8 ارب روپے کی ہیں، اور ہمارا سیف سٹی صرف جو ہے ہمارے ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز میں نہیں، انشاءاللہ جو ہمارا پشاور ہے اس کا جلد افتتاح ہو جائے گا۔ اس کو ہم مزید ایکسٹینڈ کر رہے ہیں اپنی مرج اضلاع کی طرف، اور پہلے فیز میں انشاءاللہ تعالی ہمارے مرج اضلاع کے جتنے بھی ہمارے بازار ہیں اور جو ہمارے پاپولیٹڈ ایریاز ہیں ان میں انشاءاللہ ہم یہ سیف سٹی شروع کرنے جا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم پورے خیبر پختونخوا میں بھی اس کو ایکسٹینڈ کریں گے، اور انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ جو کوششیں ہم کر رہے ہیں صدق کے دل سے کر رہے ہیں، اور خیبر پختونخوا میں امن و امان بحال ہوگا انشاءاللہ تعالی، اور ہم ایک دفعہ پھر جو ہے سکون کا سانس لیں گے۔ آپ سب کا، اپنی صحافی برادری کا اور تمام پولیس ڈپارٹمنٹ کا میں شکر گزار ہوں۔ شکریہ۔